अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। शरीफ फैमिली ने क्या गिफ्ट्स लिए, इमरान खान ने क्या गिफ्ट्स लिए, आसिफ अली जरदारी ने क्या गिफ्ट्स लिए या परवेज़ मुशर्रफ ने क्या गिफ्ट्स लिए, ये तो पिछले 2 दिनों से मीडिया आपको बार बार बता रहा है और हर बुलेटिन में बता रहा है। आप सब भी अब जान चुके होंगे। मैं आज के इस प्रोग्राम में आपको बताऊंगा कि जो पाकिस्तान आते हैं किसी बैरून मुल्क से, जितने भी डिग्नेटरीज हों, किसी मुल्क का सदर हो या वजीर आजम हो, पाकिस्तान उनको क्या गिफ्ट्स देता है। उसके साथ साथ मैं आपको आज के इस प्रोग्राम में ये भी बताऊंगा कि ये जो आर्मी चीफ है या जजेस हजरात हैं, उनका इस तोशाखाना की रिपोर्ट में कहीं भी नाम नहीं है। क्या वो पाकिस्तान के बाहर दौरा करने जाते ही नहीं है, या क्या उनको कभी कोई गिफ्ट्स नहीं मिले होंगे? अगर मिलते हैं तो वो डिक्लेयर उन्होंने क्यों नहीं किया, या इस तोशाखाना की रिपोर्ट में क्यों नहीं आए? वो डिक्लेयर ना करके उन्होंने कौन से आइन और कानून की खिलाफ वर्जी की है, और क्या उनके खिलाफ कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जाता इस तरह का वो डिक्लेयर करने से? तीसरा जो इसमें पॉइंट आज के इस प्रोग्राम में मैं बताऊंगा आपको कि एक ऐसे मुल्क का सरबराह जिसने खुद अपने मुंह से एक डिमांड किया कि मुझे ये वाला गिफ्ट चाहिए, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान पिछले 35 साल तक वो उस मुल्क के सरबराह को गिफ्ट ना दे सका, जिसकी बुनियाद पे उन्होंने एक ऐसा ताना दिया जो कि पाकिस्तान के लिए सफारती सतह पर एक बहुत बड़ी एम्बेरसमेंट थी। आज मैं आपको उस सरबराह का वाकया बताऊंगा कि वो गिफ्ट कौन सा उन्होंने मांगा था और अभी तक वो पाकिस्तान दे क्यों नहीं पाया। साथ ही मैं आपको आज एक वजीर का वाकया बताऊंगा जिनको एक कीमती गिफ्ट दिया गया, लेकिन बगैर रिपोर्ट किए उन्होंने उधर ही से बैरून मुल्क ही अपने बच्चों को भिजवा दिया किसी और मुल्क में। तो इन चार जो पॉइंट्स हैं, इनके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उस वाक़ये की कि जो पाकिस्तान ने एक तोहफ़े के लिए कमिट किया और वादा किया कि आपको ये तोहफ़ा दिया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान आज 35 साल हो गए, वो तोहफ़ा उस मुल्क के हुक्मरान को नहीं मिला। तो तोहफ़ा ना मिलने के बाद जो उस मुल्क के हुक्मरान या जो सिफारती सतह पर पाकिस्तान को ताना दिया गया, वो कितना एक एम्बैरेसमेंट था पाकिस्तान के लिए। बात कुछ इस तरह है कि ये जब भी कोई बैरून मुल्क दौरा किया जाता है पाकिस्तान की तरफ से, चाहे कोई वफद बैरून मुल्क जा रहा हो या बैरून मुल्क से कोई पाकिस्तान वफद आ रहा हो, तो उससे पहले जो चीफ ऑफ प्रोटोकॉल होते हैं हुकूमत की तरफ से, ये तमाम दौरे की तफसीलात तय की जाती हैं दोनों ममालिक के दरमियान, कि वफद के साथ कितने लोग होंगे, कौन कौन होंगे, किस रैंक के, कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं, मिनिस्टर्स हैं। मीटिंग के एजेंडा, मीटिंग के तमाम जो पॉइंट्स हैं वो भी डिस्कस किए जाते हैं। साथ ही गिफ्ट्स का भी बताया जाता है कि हम जो मेज़बान मुल्क है वो क्या गिफ्ट्स दे रहा है, जो इन जितने भी वफद के जो शुरका हैं उनको, और साथ साथ जो मेहमान हैं जो आ रहे हैं, उनको क्या गिफ्ट्स दिए जाएंगे। तो 1962 में जो थाईलैंड के बादशाह थे, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया, और 12 दिन का ये दौरा था। उस टाइम मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में गए उन्होंने। शहरी ज़िंदगी भी देखी, देही ज़िंदगी भी देखी, तमाम तर वो दौरा करके चले गए। कोई 20 साल गुजर गए, पाकिस्तान की तरफ से कोई हाई लेवल का इस तरह का दौरा नहीं किया गया। तो इस दौरा ना करने का बाकायदा शिकवा किया गया थाईलैंड की हुकूमत की तरफ से कि आप हमारा तो बादशाह 20 साल हो गए उन्होंने विज़िट किया, लेकिन आपकी तरफ से कोई भी दौरे के लिए नहीं आया। बहरहाल दौरा तय हो गया 1987 में। उस टाइम जनरल ज़ियाउल हक साहब थे, उन्होंने थाईलैंड का दौरा किया। दौरे से पहले जो चीफ ऑफ प्रोटोकॉल थे, उनके जो थाईलैंड के अपने काउंटर पार्ट थे, उनके साथ ये तमाम जो दौरे की तफसीलात तय हो रही थी, मीटिंग के एजेंडा, किस किस के साथ मिलना है, कौन कौन पाकिस्तान की तरफ से जा रहा है, ये तमाम चीज़ें जब तय हो रही थी, तो पाकिस्तान की तरफ से ये पूछा गया कि क्या ये जो थाई हुक्मरान हैं और जो थाईलैंड के बादशाह हैं, उनके लिए क्या तोहफा लाया जाए। तो स्पेसिफिकली थाईलैंड के जो बादशाह की तरफ से एक ख्वाहिश का इजहार किया गया कि उनको साहिवाल नस्ल की एक गाय और एक बैल चाहिए। पाकिस्तान की तरफ से जो वफद था, उन्होंने कहा ठीक है, ये गिफ्ट वो करेंगे। बहरहाल वो दौरे के लिए जनरल ज़ियाउल हक साहब चले गए, वो तोहफा साथ नहीं ले गए, जो साहिवाल नस्ल की गाय और बैल। वहाँ पे जाके बता दिया गया कि ये जो तोहफ़ा था वो आपको बाद में भेज दिया जाएगा। तो ये जैसे एक रूटीन की नॉर्मल होती है, तो ठीक है, उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं। दौरा ख़त्म हो गया, उसके बाद 1 साल गुजर गया, दूसरा साल गुजर गया। थाईलैंड की तरफ से बाकायदा पाकिस्तान को, जो उस टाइम पाकिस्तान के सफ़ीर थे,
انہوں نے 1989 میں اپنی ڈی بریفنگ رپورٹ جو دفتر خارجہ کو بھیجی جاتی ہے، اس میں باقاعدہ طور پہ لکھ کے بھیجا کہ جو تھائی حکمران ہے یہ ہمیں تانے دے رہے ہیں، اور کیا تانا، ایک اسپیسیفک ایک سینٹینس لکھا، وہ اگر آپ چاہیں تو کسی بھی فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ کے تحت بھی وہ رپورٹ نکلوا کے پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں یہ کہا گیا کہ جو تھائی حکمران ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ گائے اور بیل، آپ جو بحیرہ عرب ہے پاکستان کا جو کراچی سے سمندر جاتا ہے، اس میں بھی ان کو وہ بھیج دیتے، وہ تیر کر وہ گائے اور بیل اب تک تھائی لینڈ پہنچ چکی ہوتی۔ 2 سال گزر گئے، آپ نے وہ گفٹ نہیں دیا۔ خیر وہ 2 سال تو کیا گزرتے، اب اس واقعے کو 34 سال گزر گئے ہیں۔ پاکستان نے وہ جو ساہیوال نسل کی گائے اور بیل وہ تھائی بادشاہ کو نہیں دی۔ جنرل ضیاء الحق صاحب بھی فوت ہو گئے، وہ جو تھائی بادشاہ ہے وہ بھی فوت ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی 35 سال تک یہ پاکستان نے وہ جو تحفہ تھا، کمٹ کیا تھا یا پرومس کیا تھا، وہ نہیں دیا۔ تو یہ تو ہماری جو ایک پالیسی ہے، بطور ایک پاکستانی بھی ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم گفٹ جہاں سے بھی ملیں ہم لیتے جائیں، جی بسم اللہ، لیکن جب دینے کی باری آتی ہے تو ہمارے جو ہے نا بس وہ آپ سمجھدار ہیں۔ بہرحال یہ تو ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس میں ہم نے ایک کمٹ کیا تحفے کے حوالے سے، اور اس کے باوجود بھی ہم تحفہ نہیں دے پائے۔ دوسرا آج آپ کو میں ایک واقعہ بتاتا ہوں منسٹر صاحب کا۔ منسٹر صاحب پرویز مشرف دور میں ایک وزیر تھے جو کہ فلپائن کا دورہ کر رہے تھے اس ٹائم۔ فلپائن میں ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے ان کے جب وہ دورہ کر رہے تھے تو ان کو اس ٹائم جو سب سے مہنگا اور قیمتی لیپ ٹاپ تھا وہ دیا گیا منسٹر صاحب کو، اور ان کے ساتھ ایک اور گورنمنٹ آفیشل تھے وہ جو بعد میں ایک بڑے اچھے عہدے اعلیٰ عہدے تک بھی گئے۔ وہ منسٹر صاحب کو جب یہ تحفہ دیا گیا تو انہوں نے بغیر رپورٹ کیے ادھر ہی سے فلپائن سے ہی وہ جو گفٹ تھا ایک لیپ ٹاپ اچھی قسم کا وہ اپنی بیٹی کے لیے بھیج دیا۔ ان کی بیٹی اس ٹائم امریکہ میں مقیم تھی، ان کو بھجوا دیا گیا، اور پاکستان میں آج تک وہ رپورٹ نہیں ہوا۔ وہ جو گفٹ تھا جو ان کے ساتھ جو گورنمنٹ آفیشل تھے انہوں نے بھی اپنے باس کی دیکھا دیکھی وہ گفٹ جو تھا وہ بغیر رپورٹ کے اپنی فیملی کو ادھر ہی سے بھجوا دیا۔ تو یہ جو گفٹس دیے جاتے ہیں توشہ خانہ میں جو ریکارڈ ہے وہ تو ایک سائڈ پہ، لیکن جو گفٹ دیے جاتے ہیں اور اوپر ہی سے ہی چھپا دیے جاتے ہیں بغیر رپورٹ کیے، وہ بھی اچھی خاصی ایک بڑی تعداد ہوتی ہے ان گفٹ کی بھی، وہ اب رپورٹ نہیں ہوتی۔ جو ہمارے سرکاری جو افسران ہیں ان گفٹس کے حوالے سے جو پالیسی ہے، جو خاص طور پہ گورنمنٹ کے ملازمین ہیں سوری، تو یہ تمام جو گورنمنٹ کی طرف سے ملازمین کو گفٹ دیے جاتے ہیں یہ قانون کے پابند ہیں کہ کوئی بھی ان کو گفٹ دیا جائے وہ یہ ڈکلیئر کریں گے لازمی طور پہ۔ قانون ہے جو میں آپ کو اس کا اسپیسیفک جو قانون کا وہ بھی بتا دیتا ہوں کہ 1964 کا گورنمنٹ سروس کنڈکٹ رول کے مطابق، جو کہ یہ جو گورنمنٹ سروس کنڈکٹ رولز ہیں یہ آئین کے آرٹیکل 268 کے تحت بنایا گیا ہے۔ اس کے مطابق پہلے یہ تھا کہ 50 روپیز سے اوپر یا 500 روپے سے اوپر کوئی بھی گفٹ ہو وہ ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے آپ کو، کسی بیرون ملک دورے سے ملے یا ایون یہاں پاکستان کے اندر بھی اس طرح کوئی گفٹ ملے تو آپ کو یہ ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے۔ لیکن 2016 میں جب یہ مسلم لیگ نون کی حکومت تھی تو اس کو امینڈ کیا گیا، ان رولز کو جو کنڈکٹ رول تھے سروس کے، اس میں یہ امینڈمنٹ کر کے 5,000 روپے اس کی لمٹ بڑھا دی گئی کہ 5,000 روپے تک کسی بھی سرکاری جو ملازم ہو جو حکومت پاکستان سے تنخواہ لیتا ہے اس کو یہ ڈکلیئر کرنا پڑے گا باقاعدہ طور پہ کوئی بھی گفٹ ملے۔ آرمی چیف ہوں یا ججز ہوں ان کا اس توشہ خانہ میں کہیں بھی نام نہیں آ رہا۔ کیا کبھی انہوں نے پاکستان سے باہر کا دورہ نہیں کیا، یا کیا کبھی ان کو کوئی گفٹس نہیں دیے گئے ہوں گے؟ لیکن اگر دیے بھی گئے ہیں تو کیا وہ آئین اور قانون سے بالا تر ہیں کہ وہ کبھی گفٹس کا یہ ڈکلیئر نہیں کرتے؟ یہ تو حکومت کے اوپر ہوتے ہے کہ اپنے جو ان کو پابند بنائے، جو بھی حکومت پاکستان یا آپ کے اور میرے جو ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہ لے رہے ہیں، کہ ان کو اگر کوئی گفٹس مل رہے ہیں تو وہ لازمی طور پہ ڈکلیئر کریں۔
چاہے آپ فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ کے تحت جو رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے پاکستان میں، اس کے تحت بھی بھیجتے ہیں، کوئی بھی ریکویسٹ بھیجتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں سپریم کورٹ کے ججوں کو کتنے گفٹس ملے ہیں، کہاں سے ملے ہیں، کیسے ملے ہیں، کبھی بھی وہ آپ کو نہیں بتاتے۔ اور ساتھ ہی کوئی ملٹری کا بھی آپ ویسے ہی نہیں بات کر سکتے یا پوچھ سکتے، سوال اس طرح کا اٹھا سکتے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا دھیان رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔